वेलकम बैक। सो प्रॉब्लम सिस्टम में है या टीचर्स में? बिकॉज अभी दोनों कॉलर्स कह रही थी कि टीचर्स जो है वो एक लिहाज से डिफरेंशिएट करना शुरू कर देती हैं। टीचर्स भी उसी सिस्टम से आई हैं, उन्होंने वही देखा है। हाँ, टीचर्स वैसे ही पढ़ाएंगी जैसे उन्होंने पढ़ा है हाँ, हर जगह। हाँ, तो मेरे ख्याल में उनको सिंगल आउट करना, आउट सोसाइटी से निकाल के इज नॉट फेयर। घर का माहौल भी वही है, मुल्क का माहौल भी वही है, वो स्कूल का माहौल भी है। तो मेरे ख्याल में टीचर्स एट फॉल्ट, जाती अगर कोई टीचर एक्स्ट्राऑर्डिनरीली बुरी है या अच्छी है तो वो दूसरी बात है, वरना बाय एंड लार्ज द सिस्टम इज बैड। सिस्टम्स ब्रीड दीज थिंग्स, एनी सिस्टम they eventually end up breeding some kind of hierarchy, some kind of favoritism, सब जगह होता है। There's a call from मुजफ्फराबाद। एक सेकंड अगर आप प्लीज होल्ड करेंगे, बिकॉज मैं सिर्फ एक सवाल जल्दी से पूछना चाह रही हूँ कि सिस्टम्स, बिकॉज आप कह रहे हैं ना कि इट कम्स फ्रॉम द फैमिली बैकग्राउंड, हाउ दे बीन रेज़्ड। बाहर के मुल्कों में टीचर बनना आसान नहीं होता। आपको एक बहुत ज्यादा ग्रूलिंग किस्म की इंस्टीट्यूट्स वगैरह, कोर्सेज वगैरह करने होते हैं, लेकिन वहां भी एंड में आके सिस्टम वही बन जाता है। बिकॉज वो इट्स फॉर मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे। यहाँ पे जो वेस्टेड इंटरेस्ट हैं वो बहुत कम हैं, सिवाय इंडोक्ट्रिनेशन के या स्टेट के या सोसाइटी के। वहाँ पे वेस्टेड इंटरेस्ट कमर्शियल बहुत है। पब्लिशर्स विल नॉट अलाउ द करिकुलम टू चेंज, क्योंकि उनकी किताबों को क्या होगा। You know, I've had a question from one person with a large publishing house saying that if you are advocating, for example, इस जमाने में e-learning की बात हो रही थी कि अगर ये आप हो गई तो बहुत बेवकूफी की बात है, फिर हमारा पब्लिशिंग हाउस क्या करेगा? I'm not there to serve that publishing house, वो जाने क्या करेंगे? Exactly. तो you know, so that's, I think there are different reasons that together. But at the end, जी sorry आपको वेट करवाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी कौन बोल रहा है? जी मैं सादिया बात कर रही हूँ मुजफ्फराबाद से। जी सादिया जी, मुझे जो आपके गेस्ट हैं उनसे बात करना थी, थोड़ा सा अपने बेटे का मसला था। अच्छा जी मेरा बेटा, अस्सलाम वालेकुम जी। जी मेरा बेटा जो है क्लास 7th में पढ़ रहा है जी। उसके साथ थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि वो बहुत सेंसिटिव है जी। तो जब हमने उसे स्कूल दाखिल करवाया था प्ले ग्रुप में, तब ही वाज मतलब माशाल्लाह अपने क्लास में सबसे आगे था, लेकिन उसकी क्लास टीचर बच्चों को मारती थी और उसको नहीं मार पड़ी, लेकिन वो इतना सेंसिटिव बच्चा था कि वो इतनी बुरी तरह डर गया कि वो बच्चा जो कि 100% मार्क्स लेता था वो 0 पे आ गया। अब मसला ये हो रहा है कि वो एक तो बच्चे के दिल से खौफ नहीं जा रहा, मतलब हमने बहुत कोशिश की लेकिन वो पढ़ाई में आगे नहीं निकल रहा, बल्कि अब तो उसको ये हो गया यकीन कि मैं जितनी मर्जी मेहनत कर लूं मैं अच्छे मार्क्स नहीं ले सकता, तो उसने पढ़ाई की तरफ से तवज्जो ही छोड़ दी है। मतलब अब उसका ख्याल है कि वो वीडियो गेम्स में बहुत अच्छा है, इसलिए वो सारी तवज्जो सारी मेहनत इस पे कर रहा है। और अगर उसे मतलब हमने उसके लिए प्राइसेस रखे हुए हैं कि आप पोजीशन पे नहीं, कि आप एग्जाम्स के दिनों में या आम दिनों में पढ़ाई में कितनी मेहनत करते हैं, हम उसको उसके ऊपर हमने उसके गिफ्ट्स रखे हुए कि किसी तरह ये बच्चा दोबारा पढ़ने लग जाए। लेकिन यकीन करें कि वो जो टीचर्स मारती थी उसकी वजह से मेरा बेटा बिल्कुल तबाह हो गया। So sorry भाई, I wish we could have। क्या डायरेक्टली तो इसका भी एक इतनी अफसोसनाक बात का 1 सेकंड में तो कोई हल नहीं निकाल सकता, लेकिन और टीचर्स वाकई अगर ऐसे हैं तो उसका क्या किया जा सकता है। लेकिन ये आप गिफ्ट्स या इस किस्म के इंसेंटिव्स जो हैं वो आप उसको देना चाहती हैं ताकि वो जिस चीज़ से उसको दिलचस्पी है उसमें न पड़े। मेरा ताल्लुक चूंकि वो IT के कुछ एरिया से भी रहा है, तो मैं आपको बताऊं वीडियो गेम्स जो हैं वो खेलना तो एक बात है, उससे खेलने से उसको दिलचस्पी उनके बनाने से भी हो सकती है। अगर उसको बनाने के लिए आप कुछ चीजें दे दें, कुछ ऐसी सॉफ्टवेयर दे दें जो बच्चों की गेम्स बनाने की कोशिश करने की बहुत सिंपल सी मिल जाती हैं, तो उसमें कोई सब्जेक्ट ऐसा नहीं जो इस्तेमाल ना हो। तो वीडियो गेम बनाना फिल्म बनाने की तरह है, उसमें आपको एनिमेशन, उसमें आपको डिजाइन, उसमें आपको ग्राफिक्स, उसमें आपको साइंस, मैथमेटिक्स, दुनिया का हर सब्जेक्ट, उसकी स्टोरी लिखना वीडियो गेम की। कोई चीज ऐसी नहीं है जो स्कूल में पढ़ाई जाती हो जो वहां इस्तेमाल ना हो, बल्कि बेहतर तरीके से इस्तेमाल। स्कूल में जो पढ़ाई जाती है वो इस्तेमाल कहीं नहीं होती। मतलब मुझे कोई फायदा नहीं कि बाबर बादशाह कौन सन में पैदा हुआ था, मेरे बाप को भी मालूम था, दादा को भी मालूम था, उसका आज तक किसी ने सवाल पूछा ना उसका कोई फायदा मुझे पहुंचा। तो जो चीजें ये पढ़ाते हैं वो उसके बजाय अगर आप वीडियो गेम उससे कहें बनाए तो बहुत अच्छा पड़ेगा, वो सीख जाएगा। उसको बनाने के लिए इंसाइक्लोपीडियाज, इंटरनेट वगैरह पे जाके वो तालीम हासिल करेगा, कोई नुकसान नहीं होगा। आप इस परेशानी में मत पड़िए, बच्चा खुद अपने शौक से पढ़ेगा। आप उसको अगर इसके बजाय इंसेंटिव देंगे कि इसके बजाय तुम बैठ के आज पाकिस्तान स्टडीज पढ़ो, तो यूं नहीं आएगा वो लाइन पे। और मेरे ख्याल में उसको इनकरेज करना जरूरी है। और अब ऐसी टीचर्स का ये कि उनको बस अल्लाह मियां ही मेरे ख्याल में उनको पहुंचाएगा
ابھی تک اسی اسکول میں ہے بیٹا آپ کا؟ نہیں ہم نے فوراً اسکول جیسے ہی مجھے آئیڈیا ہوا تھا کہ ٹیچر مارتی ہیں میں نے فوراً اسکول چینج کیا تھا. یہ تو اچھا کیا. یہ اچھا کیا. لیکن ہماری سسٹم میں ایسی ٹیچرز موجود ہیں, لیکن اب وہ ہوا اس کے ساتھ مسئلہ یہ کہ وہ بچہ فرنٹ رو سے بیک رو میں چلا گیا, جو پہلے کالر نے بات کی تھی کہ ٹیچر فیور کرتی ہیں. ہاں جی. اور ہوا یہ کہ وہ مطلب یقین کریں کہ ایک اردو کی ٹیچر تھی, اس کا فرسٹ ڈے کلاس 2 میں تھا اور بلیک بورڈ سے وہ کاپی کر رہا تھا. اس ٹیچر نے اس کے منہ پہ تھپڑ اس لیے مارا کہ وہ سلو کاپی کر رہا ہے. اور جب میں گئی کہ میرا بیٹا اتنا سینسٹیو ہے کہ آپ ماریں گی تو وہ اور پیچھے چلتا جائے گا, تو مجھے وہ آگے سے کہتی ہیں اگر آپ کا بچہ اسپیشل ہے تو کسی اسپیشل اسکول میں لے جائیے. نہیں, لیکن آئی تھنک سب سے بڑا کام آپ نے یہی کیا کہ اس بات کو ریکگنائز کر کے بچے کو آپ دوسرے اسکول لے گئی ہیں. لیکن ابھی جو ظہیر صاحب بتا رہے ہیں کہ اس کا بیکاز اگر یا وہ ڈرا ہوا ہے یا وہ کسی جگہ پھنسا ہوا ہے, لیکن اس کو ایک آلٹرنیٹ مل گیا ہے وچ از ویڈیو گیمز, اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو گیمز بنانے کی سیڈیاں ملتی ہیں اور ان کی DVD ملتی ہیں, تو وہ اگر آپ انشاءاللہ میں یہ کیجئے گا. آپ ضرور دیکھیے اس میں واقعی, کیونکہ اس کو دلچسپی, اور آپ یقین کیجئے مطلب مرینا پروگرام کرتی ہیں, ایک پروگرام ایسا کرنے کے لیے صرف یہی نہیں ہے کہ خالی ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھنا ہوتا ہے, ریسرچ لاٹ آف تھنگس ٹو ڈو, تو اس سے بہت سیکھتا ہے, بہت تعلیم حاصل کرتا ہے. تعلیم صرف اسکول سے نہیں حاصل ہوتی. تو اس سے بے فکر رہیں کہ آپ کا بچہ نہیں پڑھے گا اور وہ کچھ اچیو نہیں کرے گا, ضرور کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اوکے, تھینک یو. وعلیکم السلام. میں سمجھی وہ دن چلے گئے, لیکن obviously those days It's very sad. ہاں. اچھا یہ مجھے sorry my purchases are going all over the place. You taught yourself, you ran away from school, you were sent away from one school, I won't even use the word thrown out of a school, but then eventually آپ کو اپنی ایک calling مل گئی, اپنی ایک جگہ مل گئی, and میں تو کہوں گی you are a very successful person. تو سکسیسفل بننے کے لیے, بیکاز ظاہر ہے آپ ڈاکٹر جب بنیں گے تو یو ہیو ٹو ہیو اے سرٹن کائنڈ آف این ایجوکیشن, انجینئر بنیں گے یو ہیو ٹو. تو ان ماؤں کے لیے جو اس پریڈیکمنٹ میں پھنسی ہوئی کہ وہ نہیں پڑھنا چاہ رہا میرا بچہ, اس کے لیے کیسے آپ بتائیں گے, ان کو کیسے آپ انشور کریں کہ یہ سکسیسفل ہوگا ضرور ایک دن, ناٹ نیسسری, اور ایگزیکٹلی, اور سکسیس ہے کیا. اچھا میں آپ کو بچہ کیسے دیکھتا ہے اور پیرنٹس کیسے دیکھتے ہیں سکسیس. لیکن میں بتا ہوں کچھ مواقع ایسے آتے ہیں کچھ جو لائف چینجنگ ہوتے ہیں, کوئی آپ نے چیز سنی یا کوئی بات آپ نے سنی جو دل کو لگ گئی. جی بہت ارلی ڈیز میں مجھے ایک چیز سننے کو ملی, وہ ایک بکمنسٹر فولر ایک صاحب تھے جو بات کو بہت مشہور آرکیٹیکٹ بھی تھے, جینیس, گریٹ مین. انہوں نے یہ کہا کہ you have to make a decision early in life whether you want to make money or you want to make sense. Now yeah, this is a very interesting thing. It struck me as very early. اور ظاہر ہے کہ اس کے متعلق سوچا کہ یہ اتنا کلیئر ڈیویژن تو نہیں ہو سکتا کہ you can either make money or make sense, کیونکہ ہر منی والا تو نان سینس تو نہیں کر رہا ہوگا. Exactly. But then it struck me, if you decide to make sense, اس کے ساتھ پھر آپ صحیح وقت پہ صحیح جگہ ہوں, ڈیمانڈ صحیح ہوں, عقل استعمال کریں, you might make money. Ford did. Certainly, I mean, there are lots of people who make money. Bill Gates did. So he decided to make money. So he made money. Sense جو ہے اس کے ساتھ پیسہ صحیح وقت پہ صحیح جگہ ہونے کی وجہ سے آ سکتا ہے, یا circumstances آپ کریٹ کرتے ہیں تو آ جاتا ہے, بعض دفعہ نہیں آتا. Unhappiness کوئی ضروری نہیں ہے if the criterion is not money. If money is what you've decided to make first, you may start by making sense. You will always degrade to nonsense because you have to keep cutting corners. Absolutely. Because آپ کا ٹارگیٹ تو پیسہ ہے. بالکل. تو اب آپ وہ کارن فلیکس میں چاہے مٹی ملائیں, مطلب جو بھی کریں گے تو کرتے کرتے آپ وہاں پہنچ جائیں گے. جب پیسہ آپ کا ٹارگیٹ رہے گا, نیچے سب چیزیں چلی جائیں گی, فلسفے چلے جائیں گے, زندگی کے سچ چلا جائے گا, کیریکٹر چلا جائے گا. تو الٹیمیٹلی یہ نہیں کہ ہر امیر آدمی کا کیریکٹر نہیں ہوتا, but I mean if he has got to keep compromising because he has set his goals on money. تو I think یہ پہلے ڈیسیشن لینا چاہیے آدمی کو کہ کیا کرائیٹیرین یا ہیپینس کا صرف پیسہ ہے. بڑی عجیب سی بات ہے کہ اس ملک میں خاص طور پہ کہ جہاں مذہب بہت عام ایک چیز ہے, اور دنیا بھر میں مذہب یعنی کرسچینٹی, اسلام, کسی کے مذہب میں جس میں جو ان کے حساب سے ان کے خداؤں نے بھیجا ہے, تو ڈیوائن آل نوئنگ تھنگ, اس میں کسی ایک میں بھی خدا نہیں کہا کہ تم پیسہ بناؤ. تو اٹ کانٹ بی اے ویری امپورٹنٹ تھنگ اف یو فارگاٹ اباؤٹ اٹ. So that's the first step.